आज हम बात करेंगे प्रेयर एंड फास्टिंग पे. और इट्स नाइस टू सी यू रोहन. Sister Sweetie, nice to see you. We missed you. I missed you for last few Wednesdays, but it's good to see you all here. So God bless you. आइए हम आप सब आंखें बंद करते हैं और खुदाम के कलाम के लिए अपने दिलों को तैयार करते हैं. And thank you Saima, wonderful worship. Thank you Pastor Harun and Shagufta. क्या बात है, कमाल है, मजा आ गया. खुदाम के नाम को जलाल है. खुदाम आपको और बढ़ाए और आपके तोड़े इसी तरह मल्टीप्लाई होते जाएं और बहुत सी जिंदगियां बंधनों से आजाद होकर खुदा उनके साथ जुड़ती जाएं. आइए हम आंखें बंद करते हैं. खुदावंद आपका शुक्र, तारीफ और आपकी बड़ाई करते हैं आपके जिंदा नाम के लिए, कलाम के लिए, आपकी बादशाही के लिए जो हमारे अंदर है, पाक रूह जो हमें बसा हुआ है, कि आपने हम मिट्टी के बर्तनों को अपने जलाल के लिए, अपनी बादशाही के लिए, अपनी पाक मर्जी को जमीन पर पूरा करने के लिए चुन लिया. खुदावंद कलाम में लिखा है कि बुलाए हुए बहुत हैं मगर चुने हुए कम हैं. खुदावंद हम शुक्र करते हैं कि हम आए खुदा खास मकसद के लिए बुलाए भी गए और फिर चुने भी गए और पाकरू से आए खुदावंद हमें भरा गया. हम शुक्र करते हैं. अब कलाम की हिकमत की बातें आप हमें सिखाएं. हम अपने जान, जिस्म और रूह, अपनी अकल और अपने जहन को हम आपके हवाले करते हैं, पाकरू के कब्जा में देते हैं, ताकि आए खुदावंद हमारे हर पल से, हमारे हर सांस से, हमारे हर अंग से, हमारी हर सोच से, हमारे हर बोल से जिंदा खुदा को जलाल मिलता रहे, यीशु के नाम में, आमीन. हालेलुया, प्रेज गॉड. मेरे साथ निकालें मैथ्यू 6, मत्ती रसूल की मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील, उसका 6वां बाब. और उसमें से पिछली बार हमने देखा दुआ के बारे में कि जब शागिर्दों ने कहा कि हमें दुआ करना सिखाएं, जो लूका 11 बाब में लिखा हुआ कि शागिर्दों ने यीशु से कहा कि यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने अपने शागिर्दों को दुआ सिखाई. खुदावंद यीशु से उन्होंने दरखास्त की कि आप भी हमें दुआ सिखाएं, और खुदावंद ने दुआ सिखाई और उसका तरीका हमने पिछले 3 सेशंस में देखा. आज हम फर्दर गौर करेंगे. जो हमारा आज का फोकस है वो प्रेयर फास्टिंग पे होगा कि रोजा दुआ के साथ क्यों जोड़ा गया. और हमने देखा था मत्ती रसूल की अंजील उसके 6वां बाब में और उसकी 6 वर्स में, छठे बाब की 6ठी आयत में लिखा था, बल्कि जब तू दुआ करे तो अपनी कोठरी में जा और दरवाजा बंद करके अपने बाप से जो पोशीदगी में है दुआ कर. हमने गौर किया था कि यहां पर यह नहीं लिखा कि अगर तू दुआ करे. इट इज नॉट टेकन एज एन ऑप्शन. ये चॉइस नहीं दी गई है, ये हमें ऑप्शन नहीं दी गई है कि हम दुआ करें या ना करें. हेवन इज एक्सपेक्टिंग अस टू मस्ट प्रे. जरूरी है, ये कंपल्सरी है. जैसे एग्जाम में कुछ सवालात कंपल्सरी होते हैं और कुछ में ऑप्शन होती है. कहते हैं कि ये पहले 3 सवालों के जवाब देना जरूरी है, बाकी 7 में से कोई 5 कर ले. दुआ इज वन ऑफ द कंपल्सरी कंपोनेंट ऑफ स्पिरिचुअलिटी. रूहानी जिंदगी, रास्तबाज की जिंदगी का सबसे जरूरी चाबी है, सबसे जरूरी हिस्सा है और सबसे पहला हिस्सा है. This is the first thing that God expects you to do. खुदावंद यीशु ने जब बपतिस्मा लिया तो दुआ की और फिर आसमान खुल गया और पाक रूह कबूतर की तरह नाजिल हुआ. उसने खुदा बाप का शुक्र किया और तब आसमान से आवाज आई. So you need to talk to your father. जरूरी है कि हम ये सीखें कि हमने अपने आसमानी बाप से कैसे बात करनी है. और लिखा है कि पस जब तुम दुआ करो. जब का मतलब है समथिंग इज एक्सपेक्टेड ऑफ यू, एंड जीसस इज सेइंग, यीशु कह रहे हैं कि अब मैं तुम्हें तरीका बताता हूं. पहले मैंने तुम्हें यह समझाया कि जब भी करो, दैट मीन्स यू मस्ट डू इट. और क्या करना है हमने आगे देखा कि गैर कौमों की तरह बकबक ना करो, क्योंकि वो समझते हैं कि बहुत बोलने से के सबब से हमारी सुनी जाएगी. बस उनकी मानिंद ना बनो, क्योंकि तुम्हारा बाप तुम्हारे मांगने से पहले ही जानता है कि तुम किन किन चीजों के मोहताज हो. और फिर खुदावंद ने दुआ का मॉडल दिया जिसको हमने सीखा. इट्स अ मॉडल प्रेयर. इट इज नॉट द ओनली प्रेयर, द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रेयर. इट इज अ स्केच.
یہ ایک اسکیلیٹن ہے جو ڈھانچہ ہمیں نقشہ بنا کے دیا گیا ہے، جس میں صرف یہ دعا نہیں ہے، یہ لائف سٹائل ہے جس میں ہمیں ضروری اور پہلی بات بتائی گئی ہے کہ انسان کی زندگی کا پہلا مقصد آسمانی باپ اور خدا کی بڑائی کرنا ہے، دوسرا اس کی شکر گزاری کرنا ہے، تیسرا ہے پھر اپنی ضروریات یا معاشری ضروریات جس میں آپ سوشل پرابلمز لے کر آ سکتے ہیں، آپ اکنامک پرابلمز ڈسکس کر سکتے ہیں، آپ ہیلتھ پرابلمز ڈسکس کر سکتے ہیں، آپ اپنے خاندانی مسائل کو ڈسکس کر سکتے ہیں. اٹ از این اوپن ٹاک بٹ اٹ ہیز ٹو بی اونلی ان پرائیویٹ پلیس، ان اے پرائیویٹ اسپیس. ضروری ہے کہ یہ آپ اکیلے میں بات کریں بیکاز دیٹ از واٹ گاڈ از ایکسپیکٹنگ یو. I'm not saying کہ ہمیں فیلوشپ نہیں کرنی ہے، لیکن جو سب سے ضروری ہے، چاہے فیلوشپ ہو، چاہے چرچ گیدرنگز ہو، چاہے گھر میں آپ کی فیملی میٹنگز ہوں، آپ کا پرسنل ٹائم از دا موسٹ امپورٹنٹ اینڈ شوڈ ہیو دا ہائیسٹ پرائیورٹی. سب سے ضروری ہے کہ آپ اکیلے میں آسمانی باپ کی حضوری میں جا کر خدا یسوع کے نام میں دعا کریں، آمین، اور پھر شکر گزاری کے ساتھ اس دعا کو بند کریں. اور اسی ٹیچنگ میں خداوند یسوع نے جب دعا کے بارے میں بتایا تو اس کے ساتھ ہی آگے اس کو الگ نہیں کیا کہ میں روزے کی ٹیچنگ فرق طریقے سے دوں گا، کسی اور ٹائم پر دوں گا. دس از دا فل ٹیچنگ آف پریئر. سو ہماری عادت یہ ہے کہ جو ہمارے آسان کام ہے اس کو ہم پک کر لیتے ہیں اور جو مشکل لگتے ہیں ان کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. وہ ریورنڈ پیٹر پہ چھوڑ دیں گے یا وہ ریورنڈ آصف گل پہ چھوڑ دیں گے. سو آگے چلتے ہیں اور دیکھیں کہ 16ویں آیت میں، اسی باب کی 16ویں آیت میں لکھا ہے. سو 6 آیت میں کہتے ہیں خداوند کہ بلکہ جب تو دعا کرے، 16ویں آیت میں کہتے ہیں اور جب تم روزہ رکھو. اگین دا سیم تھنگ. اور اگر تم روزہ رکھو نہیں لکھا. اگین فاسٹنگ از ناٹ این آپشن، فاسٹنگ is a requirement. روزہ کمپلسری ہے، روزہ ضروری ہے. ایماندار راست باز کی زندگی کی روحانی زندگی کا اہم چابی ہے، یہ اہم حصہ ہے. You cannot choose to fast, you must fast. اور جب تم روزہ رکھو، اگر تم روزہ رکھو نہیں لکھا. اور کہہ رہے ہیں کہ اب میں تمہیں بتاتا ہوں، اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں. میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے. بلکہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں، آمین میرے پیچھے بولیں، پوشیدگی میں. پوشیدگی میں دعا کب کرنی ہے؟ پوشیدگی میں. روزہ کب رکھنا ہے؟ پوشیدگی میں. These two are the private and personal points of Christian walk. روزہ پوشیدگی میں، دعا وہ ہے جو پوشیدگی میں ہے. اور دونوں کے لیے ایک بات کامن ہے، لکھا ہے کہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے روزہ دار جانے. ہاللیلویہ. دعا کے لیے بھی لکھا ہے تاکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے وہ تیری سن کر جواب دے گا. تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے وہ تجھے روزہ دار جانے، تو پھر بات بنے گی لوگوں کو دکھلا کے آپ نے کون سا تیر مار لیا. کبھی کبھی ہم اپنی سیٹسفیکشن کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں. کبھی کبھی ہم وہ گیت گاتے ہیں جو ہمیں پسند ہے. ہم روزہ ویسے رکھیں گے جیسے ہمیں پسند ہے. ہم دعا ویسے کریں گے جیسے ہمیں آسان لگتی ہے. ہم دعا کروا لیں گے، ہم کریں گے نہیں کیونکہ یہ آسان کام ہے. کام ہی کروانا ہے نا. تو وہ پاسٹر پیٹر کی دعا سے جب ہو رہا ہے تو پھر مجھے کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ روزے رکھنے کے لیے ہے نا، ایلڈر صاحب ہیں ہمارے پاس، انٹرسیسری پریئر ٹیم ہے جی، وہ روزہ بھی رکھیں گے ساری کلیسیا کے لیے، وہ دعا بھی کریں گے. مجھے کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ This is where we fail. کیونکہ یہ بیسک ایلیمنٹری کلاسز ہیں، یہ ایلیمنٹری کورسز ہیں جو ہمیں کرنے ہیں، سیکھنا ہے.
دعا کیسے کرنی ہے, روزہ کیسے رکھنا ہے, کیونکہ یہ پادریوں کے لیے نہیں ہے, یا ایلڈرز کے لیے نہیں ہے, انٹرسیسر پریئر وارریئرز کے لیے نہیں ہے, یہ ہر مسیح کے لیے. اگر آپ خدا سے پیار کرتے ہیں تو ضروری ہے کہ دعا کرنا سیکھیں, ضروری ہے کہ روزہ رکھنا سیکھیں. آپ آگے نہیں بڑھ سکتے, آپ جتنی مرضی دعا کرا لیں کسی سے. میں پادری صاحب خداوند میں بڑھنا چاہتی ہوں, پادری صاحب دعا کریں میں روحانی ترقی اور کر لوں, تو کیسے کریں گے؟ آپ دعا کریں, میری دعا سے آپ کی روحانی ترقی نہیں ہوگی, کیونکہ کچھ باتیں ہیں جو خدا نے آپ کے لیے تیار کی ہیں, آپ کو دنیا میں بھیجا ہے, وہ آپ ہی کو کرنی ہے. I am not there to do that. میں یہ دعا کر سکتا ہوں کہ خداوند جیسے آپ نے مجھے ہمت اور طاقت اور ایمان بخشا ہے ویسا ان کو بھی دے. یہ ایک ہی بائبل میرے ہاتھ میں ہے اور یہی بائبل آپ کے ہاتھ میں ہے, یہی بائبل ریورنڈ کامرن پیٹر کے ہاتھ میں ہے, یہی پاسٹر ہارون کے ہاتھ میں ہے, یہی بائبل بینی ہن کے پاس ہے. فرق یہ بات ہے, فرق صرف اتنا ہے کہ وہ دعا کرتے ہیں اور روزے رکھتے ہیں اور خدا کے ساتھ سچائی سے چلتے ہیں, اور ایک بھوک ہے, ایک لگن ہے, ایک پیاس ہے جو کبھی کم نہیں پڑتی, اور وہ اس میں محنت کرتے ہیں. فریسیوں کی دعا میں اور خداوند یسوع کی دعا میں یہ فرق تھا. فریسی دکھلاوے کے لیے دعا کرتے تھے, خداوند یسوع باپ کو زمین پر ظاہر کرنے کے لیے دعا کرتے. وہ کہتے ہیں میں اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتا, میں جو کچھ میرا باپ آسمان پہ کرتا ہے میں وہی زمین پر کرتا ہوں. ہمیں مسا چاہیے, ہمیں طاقت چاہیے, ہمیں معجزات کی قدرت چاہیے, کیونکہ یسوع جب دعا سے نکلتا تھا تو یوں کر کے اندھوں کی آنکھیں کھل جاتی تھی, جنازہ جاتے جاتے روک دیتے تھے, ہاتھ پکڑ کے مردہ کھڑا کر دیتے, لنگڑے کو کہتے تھے چل اپنی چارپائی اٹھا تو وہ چل پر دوڑ لگا دیتا تھا. بدرو نکالنے کے لیے کوئی 5 گھنٹے دعا نہیں کرنی پڑتی تھی کہ آپ چیخ چیخ کے اور چلا چلا کے 3 گھنٹے پسینہ نکل گیا, پھر کیا پادری صاحب میں تھک گیا ہوں, پاسٹر کامران ہوں تسی آ جاؤ پلیز, میری بس ہو گئی. It happens, we are fighting too much for our circumstances. ہم ہیلنگ کے لیے بڑی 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 دیر دعا کرتے ہیں, کئی دن لگے رہتے ہیں, ہفتے لگے رہتے ہیں, nothing happens. لوگوں کا دل دعا سے اچاٹ ہو گیا کیونکہ ان کو ریزلٹ دکھائی نہیں دیتا. Because everything is happening for a show off. معجزات کے لیے شاگردوں کو کہنا چاہیے تھا خداون یہ آنکھیں کیسے کھولی ہیں ذرا ہمیں بھی سکھا, یہ مردہ کیسے زندہ کیا یہ ہمیں سکھا, یہ لنگڑا کیسے چلایا یہ ہمیں سکھا, یہ سوکھا بازو کیسے سیدھا کیا یہ ہمیں سکھا, یہ 12 سال کی بیمار عورت 18 سال کی 12 کی اس کا خون کیسے بند ہوا یہ بتا ہمیں کیسے ہوا, تیری پوشاک میں سے انوائنٹنگ کیسے نکلتی ہے, یہ انوائنٹنگ کہاں سے آتی ہے یہ تو سکھا. They never asked anything. انہوں نے کی پوائنٹ ڈھونڈا کہ بیسک چیز کیا ہے, teach us how to pray. And if you pray 4-5 hours, you will do things in 1 minute. And if you don't pray, then it will take you 5 years and nothing happens. ادھار کی دعا تھوڑی دیر چلتی ہے. تمہارا باپ جو پوشیدگی میں تمہارے ساتھ تعلق رکھتا چاہتا ہے اس میں سے ساری برکت بہتی ہے, اس میں سے ساری چیزیں بدل جاتی ہیں. ضروری ہے روزے اور دعا میں ٹھہرے. اس لیے بہت سے لوگ اس بات سے اختلاف کرتے ہیں جب میں کرسچینٹی کو بادشاہی سے فرق بتاتا ہوں. یہ 2 فرق چیزیں ہیں. مسیحیت مذہب ہے, بادشاہی کا کوئی مذہب نہیں ہے. بادشاہی کے قانون مسیحیت کے قانون سے فرق ہے. Kingdom principles are different than the principles of Christianity. Christianity ہمیں 40 روزوں میں پھنسا دیا. And we think کہ 40 دن تک جب میں نے سگریٹ نہیں پی, 40 دن میں نے شراب نہیں پی, 40 دن میں نے گالی نہیں دی, 40 دن میں نے روٹی نہیں کھائی تو میں نے بڑا خدا کے سر پہ احسان کیا ہے. اب ضروری ہے کہ 40 دن کے بعد جتنے بھی 325 ڈیز بنتے ہیں وہ سارے کے سارے خدا کا فرض ہے کہ مجھے برکت دے, کیونکہ میں نے اس کو ادھار دے دیا. میں نے 40 روزے رکھ کے اب میں نے احسان بھی چڑھا دیا, تو ضروری ہے خدا بدلا دے. اور وہ بھی ہم نے رو رو کے کیے, ساری دنیا کو بتایا
पास्टर जी बस आज भाई बहुत रोजा लगा हुआ है, मुझे आज रोजा बहुत तंग कर रहा है। 40 days fasting, religious fasting has got no ground and no teaching in the Bible. इसका कोई फायदा नहीं है अगर बिला फायदा बिला मकसद आप रोजा रखते हैं। पैदाइश से लेकर पूरे नया ऐदनामा उठा लें, पुराना ऐदनामा उठा लें, मकसद के लिए रोजा रखा गया है। कोई रिलीजियस फास्टिंग इज नॉट द टीचिंग ऑफ द किंगडम ऑफ हेवन, इट इज नॉट द टीचिंग ऑफ द बाइबल। फरीसियों ने एतराज किया कि यीशु से कि तेरे शागिर्द रोजा नहीं रखे। खुदावन यीशु ने कहा कि दुल्हा जब तक बरातियों के साथ है वो रोजा नहीं रखेंगे, मगर वो वक्त आएगा जब ये रोजा रखेंगे। उसने इसको निकाला नहीं ऑप्शन को, कहता है एक वक्त ऐसा आएगा जब इनको रोजा रखना पड़ेगा, बिकॉज दे कैन नॉट डू मच विदाउट फास्टिंग। इसलिए लिखा है ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोजादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। बोले बदला देगा, फिर से बोलिए बदला देगा, बदला लेगा नहीं, बदला देगा। कई दफा हमारी दुआ सिर्फ बदला लेने के लिए होती है, ऐसी ऐसी दुआएं करते हैं पूछो ही कुछ ना। ऐसे ऐसे रोजे रखे जाते हैं। एक बार एक बहन आई कहती है भाई साहब ऐसी ऐसी मेरी प्रॉब्लम है, आपने रोजा रख के दुआ करनी है। मैंने कहा नहीं बहन ऐसे करेंगे, मैं दुआ करूंगा आप रोजा रखेंगी। मैं कहा सारा कुछ मेरे को नहीं कराना है, तुसी आप भी कुछ कर लो। मैं कहा बहन रोजा आप रखेंगी दुआ मैं करूंगा। मैं चाहता हूं मैं 7 दिन दुआ करूं, आप 7 दिन रोजा रखेंगे? नहीं पाजी साहब मैं तो कभी रोजा ही नहीं रखा। सारा कुछ पादरी को कराना है, फिर ये भी नहीं दसना कि काम हो गया कि नहीं हो गया। मैं फिर रोजे रखी जाऊं, बाद में पूछना पड़ता है वो बहन भाई वो आपका काम हो गया। ओ पादी साहब वो तो पिछले हफ्ते ही हो गया। तो मैं क्या फिर मैनू क्यों नहीं दसिया? मैं तो अजे तक गोडे टेक के लगा आंदा दिन रात खुदावन रहम कर, खुदावन रहम कर, खुदावन। और मैं क्या खुदा दा ना लो, कदी दसते दिया करो कि हो गया काम। एंड देन वी से है ना खुदा हमारी सुनता नहीं है। तो मैंने बताया था कि दुआ कब कबूल होती है और कब नहीं कबूल होती है उसका जवाब आपके दिल में होता है, ऑलरेडी होता है। अगर आप ये प्रिंसिपल सीख जाएं तो आपको दुआ करने से पहले पता होगा कि ये दुआ कबूल होगी या नहीं होगी, जवाब आएगा या नहीं आएगा। सो दुआ के कई जवाब हैं। नंबर 1 जो हम एक्सपेक्ट करते हैं यस, नंबर 2 सिंपल नो। ओके, नंबर 1 हम एक्सपेक्ट करते हैं हां और आमीन। नंबर 2 खुदावन कहेगा नहीं, जो कभी कभी मोस्टली हम कबूल ही नहीं करते, क्योंकि हमने सीखा हुआ है कि खुदा सिर्फ हां करने के लिए पैदा हुआ। हमने हमें पैदा किया बस हम जो कहे वो कहेगा, वो होना ही चाहिए। और जो मैं कह रहा हूं ऐसे दुआ करते हैं हम नो एक्सपेक्ट नहीं करते। ये बचपना होता है हमारा, क्योंकि इसकी वजह ये है कि बच्चे जब माँ बाप से मांगते हैं तो वो ना नहीं एक्सपेक्ट करते। आपका बच्चा बाजार में जमीन पे लेट जाएगा, एड़ियां मारेगा, जोर जोर से चीखेगा, क्योंकि ना सवाल ही पैदा नहीं था, ना कैसे की माँ ने प्यो ने। हाउ डेयर यू से नो, इट हैज टू बी यस। हम भी ऐसे ही आसमानी बाप के पास जाते हैं, हम ना सुनना ही नहीं चाहते। खास तौर पे जब शादी करनी हो, जब लव मैरिज होनी हो, तो भाई ना कौन करे। हाँ जी ख्वाब भी ऐसे ही आते हैं, प्रोफेसी भी ऐसी ऐसी आनी शुरू हो जाती है, सारी पॉजिटिव ही नजर आती है, पता नहीं उस वक्त नेगेटिव कहां जाता है। फिर वो 5 साल के बाद फिर पादी साहब के पास जब आते हैं, पास्टर जी तो मैंने कहा पसंद की लव मैरिज की थी? हाँ जी पास्टर जी लव। मैं कहा ये 6 साल बाद होने की है? बस जी मैं डिवोर्स करने लगा। हद होगी। उस वक्त प्रोफेसी भी आई है, आपको ख्वाब भी आया, उसको खुदा ने कहा है, तो हुन खुदा ने पूछो जाके, मैं थोड़ी जोड़िया था। उसको को डिवोर्स कर दे, वो कर देगा तो हो जाएगी। मुझे तो नहीं रखा खुदा ने आपकी डिवोर्स कराने के लिए।
We don't want to hear no. सवाल ही पैदा होता है हम ना सुनना चाहें. और आजकल की जिस किस्म की हमारी दुआएं हैं, मेरा ख्याल है खुदा ज्यादा ना करेगा, कभी कभी हाँ करेगा. दुआएं ऐसी हैं, इंटेंशंस ऐसी हैं, पर्पस, मकसद दुआ का, रोजे का मकसद बहुत खतरनाक है. इसलिए आपकी दुआ मांगने से पहले ही आपको पता होना चाहिए कि ये ना ही है. सो पहली बात खुदा हाँ करेगा, या दूसरी बात या ना करेगा, तीसरी बात वो कहेगा सब्र करो. वो यहां हाँ भी नहीं है, ना भी नहीं है. द आंसर इज नॉट कमिंग, क्योंकि सही वक्त नहीं है. गॉड विल से जस्ट कीप वेटिंग. अब आप पूछेंगे कितना इंतजार, वो बताएगा नहीं. ही विल नॉट टेल यू हाउ लॉन्ग, क्योंकि उसकी टाइमिंग को आप कैलकुलेट नहीं कर सकते. एंड ही डज नॉट वर्क अकॉर्डिंग टू योर ओन वॉच. आपकी घड़ी के मुताबिक खुदा काम नहीं करता. ही इज द क्रिएटर ऑफ योर टाइम. ही इज नॉट बाउंड टू योर टाइम. सो रोजा इस मकसद से रखना कि मैं खुदा का बाजू मरोड़ूंगा, मैं कहूंगा ले मैं भूख हड़ताल कर दी है, मैं रोटी नहीं खानी जब तक तू करेगा नहीं. रॉन्ग, रॉन्ग इंटेंशन है, रॉन्ग मकसद है, रॉन्ग तरीका है. दैट फास्टिंग इज नॉट फास्टिंग. नाउ बिफोर आई गो डीपर इनटू फास्टिंग, पैदाइश पहला बाब उसकी 26वीं आयत में लिखा है, मेरे साथ निकालिए. पैदाइश पहला बाब उसकी 26वीं आयत. Genesis chapter 1 verse 26, and it says, फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबीह की मानित बनाएं, और वो समंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और चौपायों और तमाम जमीन और सब जानदारों पर जो जमीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखें. आमीन. क्या करें? पूरी जमीन पर इख्तियार किसको दिया? इंसान को. किसको दिया? इंसान को. नाउ गॉड इज अ गॉड ऑफ हिज वर्ड. खुदा अपने कलाम से कभी इनकार नहीं करता. आदमी बदलता है मगर इंसान, खुदा कभी नहीं बदलता. इंसान का दिल बदल जाता है. हम कई बार बहुत सी चीजें मन्नतें मानते हैं और फिर कहते हैं नहीं जी खुदावंद जरा ठहर के, या ऐसे हो गया, या चलो खुदा को पता ही है जी मैं क्या कर रहा हूं, किन हालात से गुजर रहा हूं. एंड देन वी ब्रेक आवर प्रोमिसेस. खुदा अपना प्रॉमिस नहीं बदलता. जरूरी चीज लिखें और सीखें भी. कोई भी रूह वो प्लेनेट पर, इस जमीन पर, जिसे अर्थ कहते हैं, इलीगल है जब तक वो जिस्म इख्तियार ना करे. आई से इट अगेन. कोई भी रूह, चाहे वो शैतानी रूहें हैं, चाहे वो खुदा का रूह है, जमीन पर उसे आने के लिए और काम करने के लिए जिस्म को पहनना जरूरी है. इसीलिए शैतान को भी एक बॉडी चाहिए थी और उसने सांप से बात की. सांप ने कहा ओके आई अलाउ यू, टेक माई बॉडी. एंड देन ही डिड व्हाट ही डिड. शैतान जमीन पर काम नहीं कर सकता जब तक उसे कोई जिस्म ना मिले. इसलिए जितनी शैतानी रूहें हैं, जब तक वो जिस्म का रूप नहीं धारती तब तक वो यहां पर इलीगल हैं और काम नहीं कर सकती. दे कैन नॉट ऑपरेट. जैसे मछली पानी में रहकर अपनी एक्टिविटी को जारी करती है, उसको सही एनवायरनमेंट चाहिए. पानी आपके लिए और मेरे लिए नहीं बनाया गया. अगर हमें पानी में जाना है तो हमें ऐसा लिबास पहनने की जरूरत है, ऑक्सीजन की जरूरत है, ताकि हम पानी के अंदर नीचे डीप वाटर्स में जिंदा रह सकें.
We have to have something of a characteristic of a fish. اس لیے جو ڈائیورز ہوتے ہیں ان کے پاس بڑے بڑے فلیپس ہوتے ہیں جو مچھلی کے فنز کی طرح کام کرتے ہیں. اٹ ڈزنٹ مین کہ ہمیں مچھلی کے اندر جانے کی ضرورت ہے. میں انوائرمنٹس کی بات کر رہا ہوں کہ سرٹن انوائرمنٹس سرٹن کریچر کے لیے بنی ہیں, اور جب خدا نے سارا اختیار انسان کو دیا تو انسان کی اجازت کے بغیر خدا زمین پر آپریٹ نہیں کر سکتا. سو دعا کا مقصد یہاں سے شروع ہوتا ہے. God needed in man's permission to come and do things on the planet Earth. Because of his word, he gave it, اور خدا جب ایک پرومس کر دیتا ہے اس کو کبھی بریک نہیں کرتا. اسی وجہ سے بہت سی دعائیں اس کا جواب جلدی نہیں آتا, because God takes time to say something اس سے پہلے کہ خدا بولے, کیونکہ جب بھی وہ بولتا ہے وہ قانون بن جاتا ہے. Every time God speaks, جب بھی خدا بولتا ہے وہ اب تک قانون ہو جاتا ہے, وہ لا تبدیل ہوتا ہے, وہ کبھی بدلتا نہیں, وہ کبھی مٹتا نہیں. That is why God is same yesterday, today and forever. اس نے جو جینیسس میں کہہ دیا تھا وہ ریولیشن کے بعد تک بھی قائم رہے گا. اس لیے خدا جب بھی آپ سے بات کرے گا سوچ کے کرے گا, آزما کر کہے گا. سو جب خدا نے اپنے ورڈز دے دیے, اپنا کلام دے دیا, اپنا وعدہ دے دیا کہ یہ زمین آدم کے اختیار میں ہے, تو اس کے اختیار کی عزت کرنا, اس کی ہندی میں کہتے ہیں پالنا کرنا, اس کا فرض بن گیا. He cannot break the law that he made, that the earth belongs to human beings. اسی وجہ سے شیطان نے جب بات کرنی تھی, انسان کی زندگی خراب کرنی تھی, تو شیطان نے سانپ کا روپ لیا اور سانپ کے ذریعے عورت سے بات کی, اور عورت کے جسم کو, اس کی باڈی کو, اس کے منہ کو خدا کی مرضی کے خلاف استعمال کیا تاکہ آدم کو بہکائے, اور دونوں نے مل کے خدا کی خلاف ورزی کی, اور تب شیطان ان کے اندر سما گیا اور اس نے پھر گناہ کو پیدا کیا اور پوری نسل انسانیت کو زمین پر خراب کیا. Because he needed a body, اور اس کو سمجھ نہیں آتی کہ میں جسم میں کیسے گھسوں گا. So he went through Eve into Adam and then destroyed everything. ابراہیم سے خدا نے بات کی کہ میں زمین پہ یہ کرنا چاہتا ہوں. موسیٰ سے خدا نے بات کی کہ میں نے اپنے لوگوں کی آہوزاری سنی ہے. اینڈ موسیٰ was thinking, تو میری کیا ضرورت ہے, جو کرنا کر لے. But God needed a man. اپنے وعدوں کو زمین پر نسل در نسل قائم کرنے کے لیے, عہد باندھنے کے لیے, he wanted a man and he went and he spoke to Abraham. ابراہیم سے کہتا ہے کہ میں نسل بڑھاؤں گا, میں یہ کروں گا, میں تیرے لیے وہ کروں گا. بٹ یہ وہ مرضی تھی جو آسمان پر خدا باپ نے انسانوں کے لیے پیدا کی تھی, اور ان کو پورا کرنے کے لیے اسے انسان کے جسم کی ضرورت ہے. ہمیں کیونکہ اتھارٹی زمین پر ہماری ہے. عدن میں انسان نے شیطان کو موقع دے دیا, تو شیطان نے اپنی بادشاہی زمین پر قائم کر لی, جو آج تک قائم ہے. دعا کا اصل مقصد ہے کہ خدا کو الاؤ کرنا کہ come take over my body, I give everything into your hands. میں اپنا جان, جسم اور روح آئے آسمانی باپ تیرے حوالے کرتا ہوں, تاکہ تیری مرضی جو روحانی طور پر آسمان پہ پوری ہو چکی ہے وہ فزیکلی زمین پر پوری ہونی شروع ہو. I allow you to do that. That is the first purpose of the prayer. دعا کا مقصد اپنی باتیں منوانا نہیں ہے. دعا کا مقصد ہے خدا کی مرضی کو میرے تھرو زمین پر پورا کرنے کی اجازت دینا. اور گاڈ, خدا صرف اتنے ایریاز میں کام کرے گا جتنے میں آپ اسے الاؤ کرو گے.
اس لیے متی 7:7 میں لکھا ہے مانگو تو تمہیں دیا جائے گا, ڈھونڈو گے تو پاؤ گے, دروازہ کھٹکھٹاؤ گے تو پھر کھولا جائے گا. کہہ رہا یو نیڈ ٹو allow me to do things and I'm already prepared to do everything. اس لیے خداوند یسوع نے پطرس سے کہا کہ تو جو زمین پر باندھے گا, ہاللیلویا, وہ میں آسمان سے باندھوں گا. تو جو زمین پر کھولے گا میں وہ کھول دوں گا. یعنی تو جس چیز کو باندھنے کی مجھے اجازت دے گا زمین پر, میں وہ آسمان سے باندھ دوں گا. تو جس چیز کی مجھے اجازت دے گا زمین پر کھولنے کے لیے میں اسے جا کر کھولوں گا. بٹ آئی نیڈ یو مسٹر پیٹر, یو کم, یو الاؤ می, آئی نیڈ یور ہینڈز, آئی نیڈ یور فیٹ, آئی نیڈ یور ماؤتھ, آئی نیڈ یور آئیز, آئی نیڈ یور ایئرز, آئی نیڈ یور کار, آئی نیڈ یور ہاؤس, آئی نیڈ یور ایوری تھنگ, آئی نیڈ یور چلڈرن, آئی نیڈ یور ڈے, آئی نیڈ یور آفٹرنون, آئی نیڈ یور نائٹ. کیونکہ اگر آپ صبح کو اجازت دیتے ہیں تو وہ صرف صبح میں کام کرے گا, رات کو نہیں کرے گا. Prayer is a part of every religion. دعا ہر دھرم کا سب سے بڑا حصہ ہے. Everybody prays. ہندو دعا کرتے ہیں, سکھ دعا کرتے ہیں, مسلمان 5 بار دن میں دعا کرتے ہیں. ہر مذہب کا سب سے پاورفل حصہ دعا ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ کس سے دعا کرتے ہیں, وہ روحیں کون ہیں جو ان کے لیے ہر جواب لے کر آتی ہیں. بے شک وہ خود زندہ خدا یہوہ الوہیم کی روح نہیں ہے, مگر مقصد یہ ہے کہ انسان کی روح کے اندر ایک خواہش ہے, ایک پیاس ہے, ایک لگن ہے کہ ہمیں روحانی دنیا کے ساتھ کنیکٹ ہو کے زمین پر کام کرنا ہے. چاہے وہ جادوگر ہوں یا چاہے وہ جوتشی ہوں, فورچون ٹیلرز ہیں, ویجی بورڈز ہیں, پتہ نہیں کیسا کیسا چنگل ہے. کچھ تو جادو ٹونے ہیں, کچھ دھاگے تویز ہیں, اور کچھ دھرم ہیں اور کہ جی چلو گردوارے سے نہیں ہو تو مندر چلے جاتے ہیں, مندر نہیں ہو تو مسجد چلے جاتے ہیں, مسجد نہیں ہو تو کسی پیر کی قبر پہ چلے جاتے ہیں. بٹ ایوری باڈی از ٹرائنگ ٹو کنیکٹ دیئر اسپرٹ ٹو سم اسپرٹ which cannot work until they find a body to operate. پیر فقیر کیا ہیں؟ جسم ہے, ان کے ذریعے روحیں آ کے دعاؤں کے جواب دیتی ہیں. The point میں یہ آپ کو سکھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ روحوں کو زمین پر کام کرنے کے لیے جسموں کی ضرورت ہے. When you go into prayer, you go and offer your body to God. And you say, here I am. آپ جس شہر میں ہیں اس شہر میں خدا کچھ نہیں کر سکتا جب تک آپ اجازت نہیں دیتے. آپ کے گھر میں خدا کچھ نہیں کر سکتا جب تک آپ اجازت نہیں دیتے. آپ کے کھانے کو خدا بلیس نہیں کر سکتا جب تک آپ کہتے نہیں bless this food my heavenly father. Only then he will come and sanctify and bless it. آپ کے فائنینسز ملٹیپلائی نہیں کر سکتا جب تک آپ اپنے فائنینسز کے لیے دعا نہیں کرتے. You allow God to take control over your finances. آپ کی میرج سورٹ آؤٹ نہیں ہو سکتی جب تک آپ خدا کو الاؤ نہیں کرتے. Jesus never prayed for ministry. خداوند یسوع نے کبھی منسٹری کے لیے دعا نہیں کی. اس نے کہا کہ جیسے تیری مرضی آسمان پہ پوری ہو گئی ہے, میرے ذریعے زمین پر پوری ہو. اس نے بارہا کہا کہ میں زمین پر اس لیے بھیجا گیا ہوں, خدا کو زمین پر اپنے کام کو پورا کرنے کے لیے انسانی جسم کی ضرورت تھی. اس لیے وہ مریم سے پیدا ہو کے جسم دھار کر زمین پر آیا تاکہ اپنی ہی مرضی کو زمین پر پورے طریقے سے پورا کر سکے. God needed flesh and it is called Jesus. اب جب آپ دعا کریں اور روزہ رکھیں تو آپ کی سوچ فرق ہونی چاہیے. آپ اپنی شاپنگ لسٹ لے کے نہ جائیں کہ میں خدا کو ایموشنل بلیک میل کروں گا.
اور میں اسے کہوں گا میں نے تیرے لیے یہ کیا، تیرے لیے وہ کیا، اب ضروری ہے تو میرے لیے یہ کر، میں نے تجھے دے یقین دیے اس لیے ضروری ہے تو میرے لیے یہ کر. ڈونٹ ڈو دیٹ. 40 روزے جو مذہبی ہیں ان کا کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہے. دیٹ از ناٹ ہاؤ یو پرے. دعا ضروری ہے، روزے کے ساتھ دعا اور بھی زیادہ ضروری ہے. اس کا آپ کو فزیکلی فائدہ ہے، اس کا آپ کو اسپرچولی فائدہ ہے، اور اس کا آپ کو ایموشنلی بھی فائدہ ہے. آپ کی زندگی میں ٹھہراؤ آنا شروع ہو جائے گا، صبر اور برداشت پیدا ہوگی. بائبل میں 40 دنوں سے زیادہ کوئی روزہ نہیں ہے. میکسیمم انسان کھائے پیے بغیر 40 دن تک زندہ رہ سکتا ہے. So if you think that you will die if you don't eat for 40 days, یہ صرف آپ کی سوچ ہے. God has designed this body to continue to live healthy up to 40 days, not 41. Not 41. Maximum. میں نے 21 دن کا روزہ بغیر کھانا کھائے رکھا. میں زندہ بیٹھا ہوں آپ کے سامنے. 21 دن اتنا سا جوس پیتا تھا، لٹرلی اتنا، روز کا. یہ بڑا گلاس ہے، اتنا روز کا. That's it. I lived on it. I will recommend go for 21 days fasting. اگر آپ میڈیسن پہ ہیں تو کنسلٹ یور ڈاکٹرز before you go there. روز پانی پی سکتے ہیں، کھانا مت کھائیں. You will live, I guarantee. You will live. Drink 8 glasses of water every day. Don't eat nothing. And I will tell you the benefit of fasting. Amen. کلام میں سے دیکھیں گے خداوند نے کہا ہے کہ جب آپ روزہ رکھیں گے، لیکن وہ روزہ نہیں جو آپ نے چرچز میں سیکھا ہے. That means nothing. اس کا کوئی فائدہ نہیں. آپ نے وہ روزہ رکھنا ہے جو خداوند نے کہا ہے، کیونکہ لکھا ہے تاکہ تمہارا باپ جو پوشیدہ میں دیکھتا ہے وہ تجھے روزہ دار جانے، اور جب وہ تیرے روزے کو قبول کرے گا تو پھر تجھے برکت دے گا اور تجھے بدلہ ملے گا. میرے ساتھ نکالیں عیسائیہ 58، عیسائیہ 58. اور اس کی پہلی آیت سے پڑھیں گے. اور خداوند نے دیکھا کہ اسرائیلی روزے رکھ رہے ہیں، دعائیں کر رہے ہیں، مگر خدا تنگ آیا ہوا تھا ان کے روزوں سے، کیونکہ ان کے روزے سیلفش روزے تھے، اور انہوں نے اپنی دینداری اپنے طریقے کی بنائی تھی، اور خداوند کو یہ سایہ کی ضرورت پڑی کہ اپنے پیغام کو زمین پر سنا سکے. آمین. خدا کو زمین پر کچھ بھی کرنے کے لیے انسانوں کی ضرورت ہے. اس لیے جتنے نبی لکھے گئے ہیں چنے گئے تاکہ خدا کی آواز کو سن کے انسانوں تک پہنچائے. ابراہم جب سدوم اور گمورہ کو خدا نے برباد کرنا تھا تو ابراہم کی پرمیشن لی. ابراہم سے ڈسکس کیا گیا میٹر. ابراہم نے پوچھا کہ آپ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ کہا ہم سدوم اور گمورہ کو ڈسٹروائے کرنے آئے. خداوند نے لمبی ڈسکشن کی اور ابراہم کوشش کرتا رہا کہ یہ دونوں شہر برباد نہ کیے جائیں، مگر آخر میں رزلٹ یہ نکلا کہ وہاں پر ایک بھی راست باز نہیں ہے. God needed Abraham's permission through the discussion. اور ابراہم نے آخر میں کہا جیسا خداوند تیری مرضی ٹھہری ویسا ہی کر. And then God went and destroyed. Amen. روزے کی صحیح تعلیم دینے کے لیے خدا کو یہ سایہ کی ضرورت پڑی. And he said to Isaiah,
Prophet Isaiah, tell the people that this is what I want. Amen. यसाया का जब किताब शुरू होती है तो लिखा है कि एक डिस्कशन हुई आसमान पे कि हमारी तरफ से कौन जमीन पर इस काम को पूरा करेगा. यसाया कहता है मैंने वो आवाज सुनी और मैंने कहा कि मैं तैयार हूं. God always need human body to do his work. Amen. आइए पढ़ते हैं इज़ाया 58 वर्स 1 पहली आयत. गला फाड़ कर चिल्ला, दरेग ना कर, नरसिंगे की मानंद अपनी आवाज बुलंद कर, और मेरे लोगों पर उनकी खता और याकूब के घराने पर उनके गुनाहों को जाहिर कर. वो रोज बरोज मेरे तालिब है, यानी दुआ करते हैं, और उस कौम की मानंद जिसने सदाकत के काम किए और अपने खुदा के अहकाम को तर्क ना किया, मेरी राहों को दरियाफ्त करना चाहते हैं. वो मुझसे सदाकत के अहकाम तलब करते हैं, वो खुदा की नजदीकी चाहते हैं. कहते हैं ये सारा कुछ अच्छा है. हम भी यहां इसलिए बैठे हैं कि हम खुदा की नजदीकी चाहते हैं. हम रोज यहां बैठ के कलाम सुनते हैं, हम दरियाफ्त करना चाहते हैं, हम जानना चाहते हैं खुदा की मर्जी क्या है. मगर खुदावन तीसरी आयत में कहते हैं, वो कहते हैं कि हमने किस लिए रोजे रखे जबकि तू नजर नहीं करता, और हमने क्यों अपनी जान को दुख दिया जबकि तू ख्याल में नहीं लाता. कहता ये आवाज मुझ तक पहुंची है और अब यसाया ये जवाब है, जा इन लोगों से कह. क्या खुदा यसाया के बगैर नहीं बोल सकता था? ये वही खुदा है जिसने आसमान से आवाज दी कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूं. ये वही खुदा है जिसने फरिश्ते भेज के गडरियों को रात के अंधेरे में खुशखबरी दी और कहने लगा, फरिश्तों ने कहा कि डरो मत, देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूं जो सारी उम्मत के वास्ते होगी कि तुम्हारे लिए दाऊद के शहर बैतलहम में एक मुनज्जी पैदा हुआ है. क्या ये खुदा अब फरिश्ते भेज के सारी कौम को मैसेज नहीं दे सकता था? क्या इसको मूसा की जरूरत थी? क्या ये बोल के नहीं कह सकता था, चलो भी आ जाओ बाहर, छोड़ो सारा मिस्र, मैं आगे आगे चलूंगा? But God always wanted a man, a person, a human body to do his work on the earth. और यसाया से कहता है ये आवाज मुझ तक पहुंच गई है, अब इसका जवाब तू लेकर जाएगा. और ये जवाब है तीसरी आयत. वो कहते हैं हमने किस लिए रोजे रखे जबकि तू नजर नहीं करता, और हमने क्यों अपनी जान को दुख दिया जबकि तू ख्याल में नहीं लाता. देखो तुम अपने रोजा के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो और सब तरह की सख्त मेहनत लोगों से कराते हो. कह रहा पॉइंट नंबर 1, जब रोजा रखते हो फिल्में देखते हो, रोजा रखते हो फेसबुक पे टाइम वेस्ट करते हो, वही करते रहते हो जो नॉर्मल करते हो, सिर्फ सोचते हो कि रोटी नहीं खाती तो बस ठीक है रोजा हो गया. कह रहा मुझे अपना दिमाग भी दो. तुम्हारी सोच रोजे में सिर्फ मेरी सोच के साथ मिली रहनी चाहिए. यू आर नॉट गोइंग टू सी योर फ्रेंड्स, यू डोंट स्पेंड टाइम विद योर फ्रेंड्स व्हेन यू आर फास्टिंग. क्योंकि खुदावन को सिर्फ भूख नहीं देखनी है. वो कह रहा है कि तुम ये कहते हो कि हमने क्यों अपने आप को दुख दिया, यानी हमने इतने दिन रोटी नहीं खाई, हमने इतने दिन अपनी मैं नहीं पी, अपने इतने दिन हमने है ना अच्छे ना मटन नहीं खाया, हमने कीमा नहीं खाया, हमने गोश्त नहीं खाया, इतने दिन हमने खुदा किया तू सुनता क्यों नहीं? कहते इसलिए कि तुम मेरे तालिब ना हुए. क्यों? देखो तुम अपने रोजा के दिन में अपनी खुशी के तालिब रहते हो, अपनी खुशी की तालिब रहते हो. तुम वही बातें करते हो जो रोज करते हो. तुम वैसे ही गालियां दे रहे होते जैसे वैसे देते हो. तुम वैसे ही झूठ बोल रहे होते जैसे हमेशा बोलते हो. गुस्सा तुम्हारा आसमान पे चढ़ा होता है. पता नहीं मैंने रोजा रखा हुआ है, तंग कर रहे हो मुझे. कैसा रोजा? शर्म नहीं आती? मेरा रोजा, मेरे सामने रोटी रख के बैठ गए हो. ਉਹ ਬਈ ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਜ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਣ ਦਿਓ.
بیٹے اوے پلیٹ اٹھا، بیٹے بہن نے روزہ رکھا ہوا، چل پلیٹ اٹھا اس کے سامنے سے. دیکھو تم اپنے روزہ کے دن اپنی خوشی کے طالب رہتے ہو اور سب طرح کی سخت محنت لوگوں سے کرواتے. دیکھو تم اس مقصد سے روزہ رکھتے ہو کہ جھگڑا رگڑا کرو اور شرارت کے مکے مارو. پس اب تم اس طرح کا روزہ نہیں رکھتے ہو کہ تمہاری آواز عالم بالا پر سنی جائے. This is why I said کہ آپ کا ایٹیٹیوڈ خدا کے لیے کیا ہے. آپ کے ایٹیٹیوڈ میں آپ کا آنسر چھپا ہوا ہے. آپ کی سوچ روزے کے بارے میں کیا ہے. Your answer is in your thinking and in your philosophy about fasting. کہتا ہے یہ اس طریقہ کا روزہ ہے جو اس کی آواز آسمان پہ کبھی نہیں پہنچے گی. I will not move. کیا یہ وہ روزہ ہے جو مجھ کو پسند ہے؟ کیا یہ وہ روزہ ہے؟ اس کا مطلب ہے روزے دو طریقے سے. ایک روزہ جو خدا کو بالکل پسند نہیں ہے اور ایک روزہ جو خدا کو بہت پسند ہے. ایک دعا ایسی ہے جس سے خدا کو کوئی غرض نہیں ہے. ایک دعا ایسی ہے جو سننے کے لیے خدا انتظار کر رہا ہے کہ کون زمین سے کہے گا کہ کوینٹری پر رحم کر دے. Who is praying against the crime rate? آپ دعا کریں کہ ریپ ختم ہو جائے یسوع کے نام میں. اس شہر سے، اس ملک سے ڈرگز ختم ہو جائیں، پروسٹیٹیوشن ختم ہو جائے. آپ پورے ملک کے پرابلمز کے لیے دعا کریں، آپ کے گھر کی اپنے آپ سولو ہوتی جائیں گی. آپ خدا کی بنائی ہوئی قوم کے لیے دعا کریں، خدا آپ میں سے جو قوم نکلی ہے اس کو سدھار دے گا. پرابلم یہ ہے ہم اتنے سیلف سینٹرڈ ہیں، ہماری اتنی سیلفش پریئرز ہیں، اتنے سیلفش فاسٹنگ ہے کہ ہمیں سوائے اپنی ذات کے اور کوئی دکھائی نہیں دیتا. Pray for your city. Pray for your pastors. Pray for your government. بورس جانسن کے لیے دعا کریں، عمران خان کے لیے دعا کریں. آپ دعا نہیں کر رہے اس لیے کچھ ہو نہیں رہا. آپ خدا کو جب تک اجازت نہیں دیں گے کہ پاکستان میں گورنمنٹ توبہ کر لے، نہیں ہوگی. You must allow God to do that. ہمیں یہ چیزیں ناممکن اس لیے لگتی ہیں کیونکہ ہمیں پرنسپلز نہیں پتہ ہیں. ہم سوچتے ہیں یہ ہو نہیں سکتے. طریقہ یہ ہے کہ جب تک آپ اجازت نہیں دیں گے وہ ہوگی بھی نہیں. خدا تو آپ کے گھر میں بھی نہیں آئے گا جب تک آپ، وہ کہتا دیکھ میں دروازہ پہ کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں. You need to allow me to come in and then I will do. I am able. مجھ سے زیادہ طاقتور کوئی نہیں ہے، مجھ سے زیادہ زوراور کوئی نہیں ہے، مجھ سے زیادہ بلند کوئی نہیں ہے، مجھ سے زیادہ پاک کوئی نہیں ہے. ہاللیلویا. زمانوں کو لکھنے والا خدا میں ہوں. تیری زندگی بھی میں نے لکھی ہے مگر میں تیری اجازت کے بغیر کچھ نہیں کر سکتا. یسایہ جا، کیونکہ میں چاہتا ہوں اس قوم کی بھلائی ہو اور یہ سمجھیں گے نہیں تو میں کچھ نہیں کر سکوں گا. جب یہ سمجھ جائیں گے اور مجھے پکاریں گے تو بے شک میں جواب دوں گا. ہاللیلویا. بے شک میں جواب دوں گا. پکارنے کا مطلب ہے کم فادر، کم ہولی اسپرٹ، I allow you now. 5ویں آیت. کیا یہ وہ روزہ ہے، کیا یہ وہ روزہ ہے جو مجھ کو پسند ہے؟ ایسا دن کہ اس میں آدمی اپنی جان کو دکھ دے اور اپنے سر کو جھاؤ کی طرح جھکائے اور اپنے نیچے ٹاٹ اور راکھ بچھائے. کیا تو اس کو روزہ اور ایسا دن کہے گا جو خداوند کا مقبول ہے؟ کہہ رہا ہے یہ جو چیزیں کرتے ہو یہ دکھلاوے کے لیے ہیں صرف. People see and call you کہ آج ان کا بھائی دا روزہ ہے، آج تے بہن دا روزہ ہے. بٹ کیا میں صرف یہی چاہتا ہوں؟ کہہ رہا مجھے یہ نہیں چاہیے. جو چاہیے وہ میں اب بتاتا ہوں. خداوند کہتے ہیں کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں، ہاللیلویا، کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑے اور جوئے کے بندھن کھولے اور مظلوموں کو آزاد کریں، بلکہ ہر ایک جوئے کو توڑ ڈالیں. ہاللیلویا.
दुश्मनियों के जुओं में जकड़े हुए हम। जुआ जानते हैं क्या है? बहुत से लोग, अगर आपको जुआ पता है तो हाथ खड़ा करें, इफ यू नो व्हाट इज जुआ। 2 लोगों को पता है, 3, 4, 5, ये देख लें यहां पर तकरीबन 45 घर हैं, 5 लोगों ने हाथ खड़ा किया, शायद बाकियों की वीडियोस नहीं है। ओके, आई विल एक्सप्लेन जुआ। सो जब बैल हल चलाते हैं पुराने जमाने में, तो उनके गर्दन के ऊपर हल रखा होता है, उसको जुआ कहते हैं। भारी लकड़ी उनकी गर्दन पे रखी होती है और उसके नीचे हल लगा होता है। तो वो जो, इसलिए खुदा ने यीशु ने कहा कि मेरा जुआ हल्का और मेरा जुआ मुलायम है। कह रहा मैं जो बोझ तुम्हारी गर्दनों पे कंधों पे रखूंगा, उसको उठाने के लिए मैं ही साथ हूंगा। आमीन। कह रहा तुमने लोगों के जुए अपने ऊपर रखे हुए हैं, दुश्मनियों के जुए हैं, कड़वाहटें हैं, माफ नहीं करना है, सख्त दिली इतनी है। कह रहे ये जुए तुमने अपने ऊपर खुद रखे हुए हैं, इनको तोड़ दो। रोजे के दिन अगर आपने माफ नहीं कर सकते तो रोजा कबूल नहीं होगा। जैसे तेरी मर्जी, जैसे हम एक दूसरे के कसूर माफ करते हैं, वैसे ही तू हमारे कर। ये कहकर हमने 2 रोजा रख लिया और माफ नहीं किया। हाउ यू थिंक गॉड विल आंसर यू? कह रहा है इन जुओं को उतार दो, ये जुए तोड़ डालो, खुद गर्जी का जुआ तोड़ दो, सिर्फ अपने बारे में मत सोचो। सेल्फ सेंटर्ड लाइफ इज नॉट व्हाट गॉड वांट्स। कह रहा है क्या, 7वीं आयत, क्या ये नहीं कि तू अपनी रोटी भूखों को खिलाए? कितने लोग हैं जो रोजा रखते हैं और अपना नाश्ता जाके किसी और को देके आते हैं पका के, फिर जब लंच टाइम हो जाए अपने लिए खाना बनाओ, खुद नहीं खाओ, किसी और को दे दो। फिर डिनर टाइम हो गया तो जो खुद खाते हैं अच्छी सी प्लेट तैयार करो, सारे कहन है ताजा तो रोजा है, मैं कहा हाँ जी ठीक है, तैयार करो, किसी गरीब को दे दो। पाकिस्तान में, इंडिया में ही हो सकता है, यूके में तो थोड़ा मुश्किल है, लेकिन यूके में ये कर सकते हैं कि जो फूड बैंक्स हैं आप वहां जाके खाना देकर आए, होमलेस को कपड़े देकर आए, टॉयलेटरीज देकर आए। When you're fasting, God is expecting you to go and do that. सिर्फ खुद कमरे में बंद हो गए, मुंह बना लिया, बड़ा रोजा चल, मैं जी 7 दिन का रोजा रखा है, मैं हूं ना, मैं कितने नहीं जा सकता क्योंकि मैं रोजा रखा है। खुदावन कह रहा है कि रोजा रख के ये सब काम करो। क्या ये नहीं कि तू अपनी रोटी भूखों को खिलाए और मस्कीनों को जो आवारा हैं अपने घर में लाए, और जब किसी को नंगा देखे तो उसे पहनाए, और तू अपने हम जिन्स से रूपोशी ना कर। किसी की जरूरत है तो कह रहा है उससे छुपना नहीं कि तूने रोजा रखा हुआ है तो मैं भाजी मेरा तो फास्ट है, मैं उनते नहीं गड्डी चला सकता। 21 दिन के रोजे में मेरा कोई काम नहीं रुका। रोजे का मकसद सिर्फ भूखे रहना नहीं है, रोजे का मकसद यह है कि आपका जान जिस्म रूह पूरी की पूरी 24 घंटे खुदा के साथ कनेक्ट रहे। यू असाइन योर सेल्फ फॉर एन असाइनमेंट फॉर 7 days, 3 days, 21 days। ये एक मन्नत की तरह है कि खुदावंद मैं 1 घंटा नहीं, 2 घंटे नहीं, मैं पूरे 7 दिन, मैं पूरे 21 दिन कुछ और नहीं करूंगा सिवाय तुझे सोचने के और तुझसे बात करने के और तेरा काम करने के। ये फास्टिंग के जो तरीके मजहबी हैं उसमें बहुत सारी चीजें हमने दूसरे मज़हब से ले ली हैं। जी रोजा मकरू हो गया, जी रोजा, पता नहीं ये मकरू कैसे होता है। पाकिस्तान में कहते हैं वो खाना की स्मेल आ जाए तो हमारे ना मुसलमान भाई कहते हैं वो रोजा मकरू हो गया, जी रोजा पता नहीं क्या हो गया, रोजे अब जो ना वो पक्का नहीं रह गया, कच्चा हो गया थोड़ा जी। इस किस्म की तालीम है हमारे दिमागों में। ये 40 days फास्टिंग बिफोर ईस्टर हैज नो मीनिंग इन योर स्पिरिचुअल लाइफ। मूसा का कोई मकसद था, खुदावन यीशु का मकसद था, और जिंदगी में एक बार रोजा रखा।
40 दिन का रोजा जिसने भी रखा बाइबल में जिंदगी में एक दफा रखा, और उसका रिजल्ट ये था कि कौमों के और आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल बदल गया पूरा का पूरा। हमारे 40 रोजे से तो हमारी जिंदगी नहीं बदलती, तो नस्लों की क्या बदलनी। इसलिए क्योंकि वो 40 दिन का रोजा जो हम मजहबी तौर पर रखते हैं वो खुदा की हजूरी में नामकबूल है। इट हैज गॉट नो रिकॉग्निशन एट सो। दिस इज व्हाई नथिंग हैपेंस एंड मे बी यू आर डूइंग इट फॉर 40 years। आप 40 साल से 40 दिन के रोजे रखते हैं, बदला क्या है? और मैं गारंटी देता हूं कि अगर पूरा पाकिस्तानी मसीह 40 दिन रोजा रखें, पूरी कौम, तो पूरे पाकिस्तान का मुस्तकबिल बदल जाएगा। जो ज्यादतियां हमारे साथ हो रही हैं वो खत्म हो जाएंगी, आई गारंटी। नैनवा के लोगों ने रोजा रखा था, और रोजा पता है अनाउंस कौन करता था? बादशाह, पादरी नहीं करते थे। जब कौम पूरा रोजा रखती थी तो किंग यूज्ड टू अनाउंस द फास्टिंग। नैनवा में जानवरों को भी उन्होंने रोजा रखा दिया। ना किसी जानवर ने कुछ खाया, ना किसी इंसान ने खाया। और मैं सोचा था उत्थे ब्लड प्रेशर भी होएगा लोगों को, किसी ने शुगर भी होएगी। बादशाह ने सोचा नहीं कि दवाइयां भी खानी है लोगों ने, उसने अनाउंस कर दिया और हर एक के लिए जरूरत। बादशाह खुद भी राख डाल के टाट बिछा के बैठ गया और पूरी कौम बैठ गई, और जानवरों को भी कुछ नहीं दिया उन्होंने। कोई भी नहीं लिखा मरा, एक शख्स नहीं मरा। हम लोग रोजे से इतना डरते हैं जैसे जान ही निकल जानी। ये 3 दिन कुछ ना खाया पता नहीं की हो जाएगा। तो जिन्नियां दवाइयां खा रहे हो रहना तो उस दवाइयों की वजह से भी नहीं। लोग की दवाई खा खा के मर जाते हैं। तो अच्छा नहीं है, अगर मरना तो किसी अच्छे मकसद को पूरा करते हुए मरे, खुदा के साथ गीत गाते, प्रस्तिश करते, इबादत करते जान निकले। तो इससे अच्छी जान, अच्छा मकसद क्या है? हालेलुया। खुदावन कहते हैं क्या ये नहीं कि तू अपनी रोटी भूखों को खिलाए और मस्कीनों को जो आवारा हैं अपने घर में लाए, और जब किसी को नंगा देखे तो उसे पहनाए, और तू अपने हम जिन्स से रोपुशी ना कर। और फिर कह रहा है रिजल्ट ये होगा। हालेलुया। ठीक है, जितने लोग मेडिसिन पे हैं वो गौर से पढ़ें इसको, गौर से पढ़ें। आपको हीलिंग चाहिए ना, ब्लड प्रेशर दूर हो जाए, शुगर खत्म हो जाए। ये मैं नहीं कह रहा हूं, कलाम कह रहा है। ये उस खुदा का वादा है जिसने आपकी हर हड्डी को बनाया, जो कहता है मैंने तेरे बाल भी गिन रखे हैं। ये वो कह रहा है जब ये रोजा रखोगे जो मैं चाहता हूं, तो फिर देखो होगा क्या। नंबर 8 वर्स 8, तब तेरी रोशनी सुबह की मानिद फूट निकलेगी और तेरी सेहत की तरक्की जल्द जाहिर होगी। हालेलुया। तेरी सेहत की तरक्की जल्द जाहिर होगी। आप किसी भी डॉक्टर से जाके पूछ लें कि डायबिटीज में फास्टिंग का क्या असर है, वो आपको फौरन कहेगा कब शुरू कर रहे हो। जितनों को शुगर है, अगर आप फास्टिंग स्टार्ट करें आपकी शुगर खत्म हो जाएगी। ये मैंने किया इसलिए बता रहा हूं। So I will not put anybody on risk. शुगर लो होती है ज्यादा, अपने डॉक्टर को कंसल्ट कर लें। जो भी करना है डॉक्टर की कंसल्टेशन से करना है। बट फास्टिंग आप गूगल चेक कर लें, फास्टिंग हेल्प्स ऑन ऑल हेल्थ प्रॉब्लम्स, डज नॉट मैटर व्हाट। फास्टिंग की बहुत से किस्में हैं, जरूरी नहीं आप 40 दिन का रोजा रखें, मैं ये नहीं कह रहा हूं। प्लीज डोंट टेक दैट, बट आई एम टॉकिंग जनरली। फास्टिंग इज गुड फॉर योर हेल्थ। आपकी बॉडी को खाने पीने से जब ब्रेक मिलती है तो फिजिकली उसमें से ऐसे एसिड्स निकलते हैं जो आपकी बॉडी को रिस्टोर करना शुरू कर देते हैं। आमीन। तो आपके घर में अगर नर्सेज हैं, डॉक्टर्स आपके जानने वाले हैं, कोई दोस्त हैं, तो पूछें। आई हैव स्टडीड इट ऑल, इट ऑलवेज ब्रिंग्स बेटर हेल्थ। फास्टिंग से कभी किसी की हेल्थ डिस्ट्रॉय नहीं हुई है, हमेशा इंप्रूव हुई है। हालेलुया। बहुत से लोग सिर्फ डाइटिंग के लिए रोजा रखते हैं। दैट इज नॉट कॉल्ड फास्टिंग, दैट इज कॉल्ड डाइटिंग। आपने अगर सिर्फ वजन कम करने के लिए रोजे रखे हैं तो कोई फायदा नहीं है। स्पिरिचुअली कोई आपको फायदा नहीं होगा, आपको फिजिकली शायद हो जाए,
but that don't call it fasting. कहते वो मुझे 2 फायदे हो जाएंगे ना, मेरा वजन भी कम हो जाएगा और फिर खुदा भी खुश हो जाएगा। असल में आप अपनी दोनों तरफ से आप अपनी खुशी चाह रहे हैं कि स्पिरिचुअली मैं मतलब इधरों भी ठाक ला उधरों भी ठाक ला, तो सेंटर तो आप खुद है ना। You have to have God center. God should be the center of your fasting. God's will, उसकी मर्जी आपका फोकस होना चाहिए। आसमान का काम जमीन पे पूरा हो, that is the focus. और करने के लिए खुदा ने आपको हाथ पांव दिए, आपको पैसे दिए। तो ये नहीं कह रहा कि पैसा तो कोई देना नहीं, तो भूखे रह के तुसी बस बड़ा तीर मारनी। कह रहा वो रोजा जो मुझे पसंद है, जब वो रखोगे जो यहां ये साया 58 में लिखा है, तो फिर क्या होगा? तेरी रोशनी सुबह की मानिंद फूट निकलेगी और तेरी सेहत की तरक्की जल्द जाहिर होगी। 5 साल की बीमारी 21 दिन में ठीक हो जाएगी, 10 साल की बीमारी 7 दिन में ठीक हो जाएगी। तेरी सदाकत तेरा हरावल होगी और खुदा का जलाल तेरा चिंडावल होगा। और वर्स 9 में लिखा है, तब तू पुकारेगा और खुदावंद जवाब देगा, तू चिल्लाएगा और वो फरमाएगा मैं यहां हूं। अगर तू उस जुए को और उंगलियों से इशारा करने को और हर जह गोई को अपने दरमियान से दूर करेगा, और अगर तू अपने दिल को भूखे की तरफ माइल करे और आजर्दा दिल को असुदा करे, तो तेरा नूर तारीकी में चमकेगा और तेरी तीरगी दोपहर की मानिद हो जाएगी। और खुदावन सदा तेरी रहनुमाई करेगा और खुश्क साली क्राइसिस में खुश्क साली में तुझे सैर करेगा और तेरी हड्डियों की को कुवत बख्शेगा। पस तू सैराब बाग की मानिद होगा और उस चश्मा की मानिद जिसका पानी कम ना हो। हालेलुया। फाइनेंशियल ब्लेसिंग्स, रोटी पानी पे बरकत, सिक्योरिटी। खुदावन कह रहा है मैं आगे आगे चलूंगा, आगे पीछे से तुझे घेरे रखूंगा। इतनी बरकतें पढ़ के तो दिल करना बंदा रोटी खाए ही ना, परा छड़ो यार। हालेलुया। हम इसलिए नहीं करते क्योंकि रिवॉर्ड नहीं है, जो कुछ कर रहे हैं मिल नहीं रहा, पर वो मसाले तो पूरे डाले ना। मसाले डालने के लिए खुद पिसना पड़ता है, और खुद पिसने के लिए हम तैयार नहीं, क्योंकि मसाला हमारा ही बनना है। तुसी आप ही मसाला हो। खुदावन कहता है अपने आप को पीस पीस के, पौलुस रसूल कहता है मैं हर रोज अपने आप को मुक्के मारता हूं। I have to crush myself and just beat myself that I remain a powder. Amen. वो मसाले आपके अंदर ही हैं, आपने खुद डालने हैं, खुद पिसना है। अपनी सलीब हर रोज खुद उठानी है। तब कहता है तुम्हारा रोजा मकबूल ठहरेगा और तू पुकारेगा और मैं तेरी सुनूंगा। रोजे का किसी और को कोई फायदा नहीं है। रोजे का फायदा आपको यह है कि आप अनकंटामिनेट हो जाते हैं, डिटॉक्स होते हैं, स्पिरिचुअली भी और फिजिकली भी। इंग्लिश में वर्ड है कॉन्सिक्रेशन। आपकी स्पिरिट कॉन्सिक्रेट होती है, आपके अंदर से बहुत सारी इंप्योरिटीज, नापाकियां, नारास्तियां रोजा दूर करता है, और आप उस होलीनेस में की आदत डालते हैं, उस पाकीज़गी की आदत डालते हैं जो खुदा को पसंद है। That is what the fasting is about. Fasting is to create the spiritual purity, habit of spiritual purity. रोजे में आप इतने हलीम होने की आदत डाल लेते हैं बार बार रोजे रख के, कि फिर आप रोजा नहीं भी रखेंगे तो वो वैसे ही हलीम रहेंगे, वैसे ही माफ करेंगे जैसे रोजे के दिनों में आपने किया था। इसको इतनी बार करें कि आपके लिए खाना ना खाना या खाना कोई मायने ही ना रखे। जितनी मर्जी हलीम पके हों, नान छोले बने हों,
ਪੂੜੀਆਂ ਪਈਆਂ ਹੋਣ, हलवा पूड़ी हो, निहारियां हो, आपको कभी भी कोई वर्गला ना सके इस किस्म की रिश्वत दिखा के। आमीन। दुनियावी जिंदगी से आप एकदम उचाट हो जाए तो खुदावन कह रहा है कि मैं कोई कमी नहीं होने दूंगा। अपने आप को डिस्कनेक्ट करने की हैबिट डालें। दुनिया से डिस्कनेक्ट होने की हैबिट सिर्फ फास्टिंग की वजह से हो सकती है, कोई और तरीका नहीं है, कोई और प्रिंसिपल नहीं दिया गया, कोई और चाबी नहीं सिखाई गई, कोई और असूल नहीं है। इन द फास्टिंग यू कॉन्सिक्रेट योरसेल्फ। एक हवाला और देखते हैं। पीटर भाई मैं 10 मिनट और लूंगा, कमिंग टू क्लोज। मेरे साथ निकालें दूसरा तवारीख, सेकंड क्रॉनिकल्स चैप्टर 7, दूसरा तवारीख उसका 7वां बाब, उसकी 14वीं और 15वीं आयत। सेकंड क्रॉनिकल्स चैप्टर 7 वर्स 14 एंड 15। दूसरा तवारीख पंजाबी में है दूसरा इतिहास, दूसरा इतिहास 7वीं बाब 14 और 15 आयत। तब अगर पास्टर अरुण प्लीज ये पहले 2 लफ्ज बोल रहे हैं आप। अच्छा चले कोई बात नहीं, मैं दोबारा बोल रहा हूं। लिखा है तब अगर, बाकी आयत बाद में पढ़ेंगे, पहले ये 2 लफ्ज। सो पीटर भाई, पास्टर पीटर आप बता दें तब अगर, अगर का क्या मतलब? कंडीशन। इसका क्या मतलब? If my people who are called by my name, नहीं पूरी नहीं पढ़नी, सिर्फ अगर। तो मैं कोई बात करता हूं और मैं शुरू कर रहा हूं कि अगर, दैट मीन्स दैट देयर इज अ कंडीशन। इसका मतलब कि कोई शर्त है, जब तक पूरी नहीं होगी तब तक वो काम पूरा नहीं होगा। अगर खुदा कह रहा है कि मैं अनकंडीशनल हूं, पर जमीन पर काम करने के लिए एक शर्त है, जब तक वो शर्त पूरी नहीं होगी, वो कंडीशन पूरी नहीं होगी, आई कैन नॉट डू नथिंग फॉर द नेशन। ये पूरी कौम पिस रही है, ये पूरी कौम मुश्किल में है, दुख में है, तकलीफ में है। आई हैव डिसाइडेड टू डू समथिंग बट आई कैन नॉट बिकॉज देयर इज कंडीशन। मैं नहीं कर सकता जो मैं करना चाहता हूं जब तक ये कंडीशन पूरी नहीं होती। अगर क्या है? अगर क्या है? कहता है अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं, आमीन। मेरे लोग, मेरे लोग, मेरे लोग, सब लोग खुदा के लोग नहीं हैं। मैंने कहा हर मजहब में दुआ की जाती है, हिंदू भी दुआ कर रहा है, सिख भी दुआ कर रहा है, शैतान के पूजने वाले शैतान से दुआ कर रहे हैं, डिनोमिनेशंस में लोग दुआएं कर रहे हैं, हॉस्पिटल्स में लोग दुआ कर रहे हैं, सड़कों पे जो सोते हैं वो भी दुआ कर रहे हैं। इतनी दुआएं हो रही हैं, पर गॉड सेज आई एम वेटिंग फॉर स्पेसिफिक पीपल जिनको मैंने अपना कहा है, जिनको मैंने अपना कहा है, मेरे लोग। बस जितनों ने उसे कबूल किया उन्हें उसने अपने फर्जंद होने का हक बख्शा है। मेरे लोग, चुने हुए, द अनॉइंटेड वंस, द अपॉइंटेड वंस,
the ordained ones, the washed ones, वो जिन्होंने अपने जामे यीशु के लहू से धो लिए हैं, वो जिन्होंने उसकी सारी रास्तबाजी को पूरा किया है, वो जिन्होंने यीशु को अपना नजात दहिंदा कबूल किया है, वो जिन्होंने नई पैदाइश का मजा चखा है, वो जो पाक रूह से मामूर हो गए, वो जब जमीन से पुकारेंगे मेरे लोग, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं, हालेलुया, तब वो जो मेरे नाम से कहलाते हैं क्या करें? खाकसार बनकर दुआ करें। सिर्फ दुआ नहीं करें, खाकसार। दिस इज वेयर द फास्टिंग कम्स। खाकसार बन के, अपने आप को सेल्फलेस बना के, अपने आप को राख और खाक समझकर, भूखे प्यासे रहकर, अपनी अना से बाज आकर, अपनी खुददारी को खत्म करके, खाकसार बनकर, यह नहीं लिखा सिर्फ दुआ करें, तब मेरे लोग दुआ करें और खाकसार बन के दुआ करें। 2 डिफरेंट लेवल्स ऑफ प्रेयर है। कह रहा है कि खाकसार बन के दुआ करें, तो क्या करूंगा? और मेरे दीदार के तालिब हों। दीदार के मतलब क्या है? कहते हैं जी भाई साहब आज तो ਤੁਹਾਡੇ दीदार हो गए हैं। क्या बात है पीटर भाई, आज आपके दीदार हो गए। हालेलुया। कह रहा जब वो दिल से मुझे पुकारेंगे, then only can I come, तभी मैं आऊंगा जब मुझे बुलाओगे, क्योंकि मैं तुम्हारे बगैर, उन लोगों के बगैर जो मेरे अपने हैं, मैं जमीन पर कुछ नहीं कर सकता। They must humble themselves, empty themselves. Number 2, allow me to come into their life. पहले क्योंकि मैं पाक हूं, अपने आप को मुकद्दस करो, अपने आप को कॉन्सिक्रेट करो, अपने आप को खाकसार बनाओ, अपनी अना का, अपनी मैं का इनकार करो, अपने आप को हलीम बनाओ। फिर क्या कहता है? और फिर मेरे तालिब हो, यानी मुझे पुकारो, इनवाइट मी, और अपनी बुरी राहों से फिरें तो फिर मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल करूंगा। हालेलुया। He is not talking about a family, he is talking about a nation. कौम को बदल दूंगा, हालात बदल दूंगा, सिस्टम्स चेंज कर दूंगा, कॉन्स्टिट्यूशन बदल जाएंगे, पॉलिटिशियंस बदल जाएंगे, इंस्टीट्यूशंस बदल जाएंगे। लेकिन कह रहा है कि सारी कौम नेशनल फास्टिंग प्रेयर करे। इट हैज टू हैपन ऑन नेशनल बेसिस, नेशन वाइड। तो नेशनल क्या करना है? हमसे तो अपना घर का ही नहीं होता। वी आर सो सेल्फ सेंटर्ड कि मैं सिर्फ अपना घर और अपना बच्चा और अपनी बेटी और अपनी जिंदगी और अपना हस्बैंड और अपनी वाइफ और अपने फाइनेंसेस, दैट्स ऑल वी थिंक अबाउट। खुदावंद कह रहा है कि तुम्हारी दुआओं की वजह से मैं आकर वो काम करूंगा जो नहीं हो सकता जब तक आप रोजे और दुआ में नहीं ठहरेंगे। एवरी वन ऑफ यू, एवरीवन, जितने यहां पर इस वक्त ऑनलाइन है जूम पर, सब से एक्सपेक्ट कर रहा है, खुदावन ने ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके कंधों पर रखी है। प्रे एंड फास्ट फॉर योर जनरेशन एंड फॉर योर नेशन। अपनी नस्ल के लिए और अपनी कौम के लिए सब मिलकर दुआ और रोजे में ठहरे। और खुदावन कह रहा है कि मैं सारे हालात बहाल कर दूंगा, गुनाह माफ कर दूंगा। और 15वीं आयत में लिखा है, अब से जो दुआ इस जगह की जाएगी उस पर मेरी आंखें खुली और मेरे कान लगे रहेंगे। हालेलुया, हालेलुया।
اب سے اس جگہ پر جو دعا کی جائے گی اس پر میرا دھیان لگا رہے گا, میرے کان لگے رہیں گے, میری آنکھیں لگی رہیں گی. ہاللیلویا. آئیے آخری حوالے کی طرف چلتے ہیں, بڑا خوبصورت ہے, سب کو یاد ہے. افسیوں 6 باب, افسیوں 6 باب میں چلتے ہیں. افسیوں 6 باب اس کی 10ویں آیت. ہمیں اسپرچل وارفیئر, بہت کلام سنا ہے ہم نے, بہت ساری باتیں ہیں, اور لکھا ہے کہ سچائی سے اپنی کمر کس کے سارے ہتھیار باندھ لو, اور کیونکہ ہمیں ایک جنگ میں لڑنا ہے. اینڈ وی تھنک کہ وی آر بینگ پریپیئر ٹو فائٹ, فزیکل فائٹ ہے جیسے. ایسا کچھ نہیں ہے, ایسی کوئی فائٹ نہیں ہے جو ہمیں فزیکلی لڑنی ہے. دس از ویئر کرسچنز ہیو گون رانگ. ہم ہر ٹیکٹکس یوز کرتے ہیں مسئلوں کو سدھارنے کے لیے, رشتہ داریوں کے جھگڑے نپٹانے کے لیے, اور پتہ نہیں کیسی کیسی مشکلات ہیں, پرابلمز ہیں. واٹ بائبل سیز کہ ایک وارفیئر میں آپ تب سے پیدا ہو جاتے ہیں جیسے ہی خدا یسوع کو قبول کرتے ہیں, کیونکہ آپ کی لڑائی اس ٹائم سے تاریکی کی بادشاہت سے شروع ہو جاتی ہے, کیونکہ آپ اس میں سے نکل آتے ہیں, وہ آپ کے خلاف ہو جاتی ہے. جیسا ہی آپ توبہ کرتے ہیں اور بپتسمہ لیتے ہیں, آپ فوراً کنگڈم آف ڈارکنس سے نکل کر کنگڈم آف لائٹ میں آ جاتے ہیں. اینڈ کنگڈم آف ڈارکنس ول کنٹینیو ٹو پل یو بیک اینڈ یو ہیو ٹو فائٹ. بٹ وہ فائٹ فرق طریقے سے. آپ کے رشتہ دار, آپ کے بہن بھائی آپ کے خلاف ہو جائیں گے, آپ چرچ سے بھی نکالے دیے ہو کہ تسی تے جی چرچ آف پاکستان دے دو, تسی بھائی مشن ہے نا توبہ کر لیا, اب تسی بھائی ہو گئے, وہ بھی دھکے مار کے نکال دیں گے. So there is a battle that comes and straight away hits you. اب یہ بتایا ہے کہ اس کو کمبیٹ کیسے کرنا ہے, اپنا ڈیفenس کیسے کرنا ہے. Amen. So جب اٹیک ہوتا ہے تو سب سے پہلے آپ ڈیفenس کرتے ہیں, آپ پھر کاؤنٹر اٹیک کرتے ہیں. پہلا کام ہوتا ہے بچاؤ اپنے آپ کو, بچو گے تو کاؤنٹر اٹیک کرو گے. تو جی پہلا قصون پہ ہے تسی ڈگ گئے تو ختم. پہلی بات ہے کہ مار کھا کے, مکہ کھا کے آپ کھڑے ہیں. سو یہ ڈیفینسو بھی ہے اور پھر بعد میں اٹیک کرتے ہیں. پہلے ڈیفینس کیسے کرنا ہے آئیے دیکھتے ہیں. لکھا ہے غرض خداوند میں اس قدرت کے زور کو میں مضبوط بنو. آمین. غرض خداوند میں اس قدرت کے زور میں مضبوط بنو. مضبوط کیسے بننا ہے؟ روٹیاں کھا کے نہیں ہے, نہاریاں کھا کے نہیں ہے. مضبوط بننا ہے بھوکے رہ کے, روزہ رکھ کے, دعائیں کر کے. دعا اور روزہ آپ کو مضبوط بناتا ہے اسپرچولی. دیر از نو ادر وے. پھر کیا کرنا ہے؟ خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ تم ابلیس کے منصوبوں کے مقابلے میں کیا لکھا ہے؟ مقابلے میں پیٹر بھائی کیا لکھا ہے؟ مقابلے میں کو سن مار سکو, قائم رہ سکو. ہاللیلویا. پہلا سٹیپ کیا؟ ہی ہٹس یو بٹ یو اسٹینڈ. ہی ہٹس یو یو اسٹینڈ. ہی ہٹس یو یو اسٹینڈ. متی 7 باب میں لکھا ہے کہ 2 طرح کے گھر تھے, ایک نے ریت پہ بنایا اور ایک نے چٹان پہ بنایا. آندھی آئی, طوفان آیا, بارش آئی, پانی چڑھا, جو پتھر پہ تھا وہ قائم رہا. یہ نہیں لکھا کہ وہ بالٹیاں بھر بھر کے گھر میں سے پانی باہر پھینکنے لگا. His defense was so strong that nothing could destroy him. یہ ڈیفense ہے. ڈیفenس کس میں ہے؟ جب یہ ہتھیار جو ہم پڑھیں گے یا باندھ لیں گے تو آپ ڈیفenس میں کبھی کمزور نہیں پڑیں گے. does not matter کہ آپ کو مارا جائے, آپ کی بے عزتی کی جائے, آپ کو لان تان کیا جائے, فزیکلی اسالٹ ہوں آپ کو ویسے وربلی آپ پہ ڈومیسٹک وائلنس ہو, you will not lose your faith. ایمین. کہہ رہا ہے غرض خداوند میں اس قدرت کے زور میں مضبوط بنو, خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ تم ابلیس کے منصوبوں کے مقابلے میں قائم رہ سکو. کیونکہ ہمیں خون اور گوشت سے کشتی نہیں کرنا بلکہ حکومت والوں اور اختیار والوں اور اس دنیا کی تاریکی کے حاکموں اور شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں ہیں. 13ویں آیت. اس واسطے تم خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ برے دن میں, کرونا وائرس کے دنوں میں مقابلہ کر سکو اور سب کاموں کو انجام دے کر قائم رہ سکو.
دوسری بار کہتا ہے قائم رہ سکو. آمین. پرابلم یہ ہے کہ آج قائم رہ سکتے ہیں؟ لڑنا تو بعد کی بات ہے، پہلے تو کھلو کے بخاؤ. 14ویں آیت، پس سچائی سے اپنی کمر کس کر، راست بازی کا بختر لگا کر، پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر، اور ان سب کے ساتھ ایمان کی سپر لگا کر کیا کرو پیٹر بھائی؟ کیا کرو؟ قائم رہو. قائم رہو. The highlight of this scripture is to remain strong. Remain strong. قائم رہو جس سے تم اس شریر کے جلتے ہوئے تیروں کو بجھا سکو. اور 17ویں آیت میں، اور نجات کا خود اور روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو. اور 18ویں آیت سارا ریزلٹ ہے. کہتا ہے یہ سارا کچھ اس لیے کرنا ہے اور ہر وقت اور ہر طرح سے روح میں دعا اور منت کرتے رہو، اور اسی غرض سے جاگتے رہو کہ سب مقدسوں کے واسطے بلا ناغہ دعا کیا کرو. ہاللیلویہ. سارا نچوڑ کہہ رہا ہے اس لیے so that your prayer will have so much power in it. یہ جتنا ہتھیار بتائے ہیں یہ پہننا ڈیفنس ہے، پر جب یہ پہنے ہوں گے آپ کی لائف میں راست بازی ہوگی، آپ کی لائف میں ایمان ہوگا، سچائی ہوگی. اور کیا لکھا ہے؟ ایمان کی سپر پاؤں میں، اور صلح آپ کی زندگی کا حصہ ہوگی. نجات آپ کی زندگی میں آئی ہے، پاک روح سے آپ معمور ہیں، کلام آپ کے اندر ہے. یہ ڈیفینسو ہے. پھر کہہ رہا ہے اب اٹیک کیسے کرنا ہے؟ کمرے میں جا کے باپ جو پوشیدگی میں ہے اس سے بات کرو تو شیطان کی وہ اتنی مت مارے گا جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے. ہاللیلویہ. پھر 4-5 گھنٹے بدرو کے ساتھ لڑنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ نہیں لکھا شیطان کا مقابلہ، لکھا اس کے مقابلے میں قائم رہو. جس کو دیکھتے ہیں اس کا مقابلہ نہیں ہو سکتا، تو جس کو جو نظر نہیں آتا اس کو کیسے لڑ سکتے ہیں؟ ہاؤ کین یو پنچ سیٹن؟ کسی بدرو کو آپ تھپڑ کیسے مار سکتے ہیں؟ یو ڈونٹ سی دیم. وہ کسی انسان کے اندر ہے. آپ جس شخص کے اندر بدرو ہے اس کو ماریں گے، وہ بیچارے تکلیف تو ساری اس بندے کو ہونی، پر وہ جسم کے اندر سے ہو کے خدا کے کاموں کو بگاڑ رہے ہیں. آمین. We don't beat people. We don't even beat Satan. We allow God to come and beat him. Hallelujah. ہم دعا کرتے ہیں، فرشتے آسمان سے آ کے بدروں کی مت مارتے ہیں. خدا نے کہا پترس سے، تو جو باندھے گا وہ میں باندھوں گا، تو جو کھولے گا وہ میں کھولوں گا. جن کے گناہ تم رکھو گے ان کے میں رکھوں گا، جن کے گناہ تم معاف کر دو گے. خدا نے کہہ رہا ہے میں تو معاف کرنا چاہتا ہوں، میں نے تو اپنا بیٹا ہی معافی کے لیے بھیجا ہے، پر نہیں کر سکتا جب تک تم نہیں کہو گے. میں کیسے کروں گا؟ یسوع کو کہنا پڑا اے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کیا کرتے ہیں. باپ معاف کرنا چاہتا تھا مگر اس انسان کی اجازت چاہتا تھا جس کو آسمان اور زمین کا سارا اختیار بخشا گیا. اس کے اختیار کے بغیر، اس کی اجازت کے بغیر اپنے اصول کے مطابق کبھی بھی انٹروین نہیں کر سکتا، مداخلت نہیں کر سکتا، کیونکہ خداوند اپنے کلام کا سچا وعدوں میں پکا ہے. ہاللیلویہ. جو اصول بنا دیتا ہے اس کو کبھی توڑتا نہیں. This is why you need to pray. This is why you need to fast. اس لیے روزہ رکھنا ضروری ہے، اس لیے دعا کرنا ضروری ہے، تاکہ آسمان کی بادشاہی زمین پر آ کر آپ کے اندر سے ہو کر زمین پر کام کرے. ہاللیلویہ. خداوند آپ کو مضبوط بنائے، خداوند آپ کو قائم رہنے کی ہمت اور طاقت اور حوصلہ اور جذبہ اور پیاس دے. ہاللیلویہ. تاکہ آپ آخر تک غالب آئیں اور زندگی کا تاج پہن سکیں. ہاللیلویہ. اگر آپ خدا سے کہیں گے یہ بدن میں تجھے دیتا ہوں، میرا کینسر
اس لیے ٹھیک ہونا چاہیے کیونکہ میں نے تیری مرضی کو زمین پر پورا کرنا ہے، تب ہوگا. آپ کہیں خداوند میں نے شوگر سے رہائی اس لیے حاصل کرنی ہے، یہ ڈائبٹیز اس لیے نکل جائے تاکہ میں پورے زور سے تیرا کام کر سکوں، تب دور ہوگی. آپ صرف اس لیے کہتے ہیں کہ بھی میرے منڈے دا ویاہ ہونے والا ہے، میں لڈو کھانے نے، مٹھائیاں کھانیاں نے، میں میٹھا ہون کھا نہیں سکتا، میٹھا مینوں پسند بہت ہے، یسو جی ذرا شوگر تے ٹھیک کر دو، بہت پسند ہے میرے کو، رہا نہیں جاندا. تہاڈی شوگر کدی ٹھیک نہیں ہونی. گوڈوں کے درد ہوئے کس لیے تھے؟ کلام میں لکھا ہوا ہے ایک جگہ، کہتا ہے جب جھگڑا زیادہ کرتے ہو، دلوں میں بدعت رکھتے ہو، آپ کی کمر اور آپ کے گوڈے کبھی ٹھیک نہیں ہوں گے. ہوں گے بھی تو تھوڑی دیر کے لیے. آپ نے پھر گالیاں دینی شروع کر دی، پھر آپ نے بیک بائٹنگ، پھر اس کی بات ادھر، اس کی بات ادھر، آپ کے گھٹنوں میں پھر درد ہوگا، آپ کی کمر میں پھر سے درد ہوگا. تہاڈا سر بھاری رہنا، جو مرضی کر لو. بلڈ پریشر بھی شوٹ کرتا جائے گا کیونکہ آپ نے ٹینشن لی ہوئی ہے اور ٹینشن دی ہوئی ہے. نہ اپنا بلڈ پریشر ٹھیک رہن دینا، نہ دوجیاں دا. بٹ اف یو سے گاڈ میں نے تیری خدمت کرنی ہے اور میں اس بیماری میں رہ کے نہیں کر سکتا کیونکہ میرا تجھے باڈی چاہیے، مجھے بھی باڈی چاہیے. روح تو مستعد ہے، جسم کمزور ہے، اس جسم کو مضبوط کر تاکہ روح کثرت سے کام کر سکے. پاک روح اس لیے آپ کے اندر ہے تاکہ خدا کا روح آپ کے اندر سے ہو کر زمین پر کام کر سکے اور خدا کے کام کو پورا کرے. روح کو اترنا پڑا، 120 کے اندر آنا پڑا. ہاللیلویا. ہم کس کا بدن ہے؟ کلیسیا کس کا بدن ہے؟ پیٹو بھائی، کلیسیا کس کا بدن ہے؟ ہاں جی، مسیح کا بدن ہے. کیوں؟ مسیح کو زمین پر کام کرنے کے لیے بدنوں کی ضرورت ہے. آپ اس کے ہاتھ ہیں، آپ اس کے کان ہیں، آپ اس کی ٹانگیں ہیں، آپ اس کے پاؤں ہیں. He needs a body to come and make and do what he wants to do. Hallelujah. کلیسیا مسیح کا بدن ہے، مسیح روح ہے. ہم خدا ان کا شکر کرتے ہیں ان سچائیوں کے لیے. روزے رکھیں، دعا کریں، خداوند سب کچھ کرے گا.